अस्सलामु अलैकुम। आज तक न्यूज़ के साथ मैं हूं नकाश हैदर और मैं हूं फाइजा बशीर। बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे। आपको बताते चले, पीर महल में शहरियों की सहूलत के लिए रमजान बाजार लगा दिए गए। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात, सिविल डिफेंस, ट्रैफिक पुलिस भी मुतहरिक। असिस्टेंट कमिश्नर एजाज अब्दुल करीम की मॉनिटरिंग भी जारी। सस्ती अशिया के साथ साथ बेहतरीन क्वालिटी की अशिया स्टॉलों पर मौजूद। असिस्टेंट कमिश्नर एजाज अब्दुल करीम ने कहा कि पंजाब हुकूमत की हिदायत के मुताबिक रमजान बाजारों में तमाम सहूलियात फराहम की जा रही हैं ताकि रमजान बाजार में खरीदारी के लिए आने वाले शहरी मर्दों खवातीन को कोई मुश्किल पेश न आए। रश के बायस इंतजार गाह भी बनाई गई हैं जिसमें कुर्सियां लगाकर बैठने की जगह और गर्मी से बचाव के लिए पंखे भी लगाए गए हैं। कमिश्नर मुल्तान डॉक्टर इरशाद अहमद की ज़ेर सदारत डिविजनल प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास। ब्रीफिंग में बताया गया कि मुल्तान डिवीजन में 23 रमजान बाजार मुकम्मल फाल, सब्सिडाइज्ड रेट्स पर अशियाए खुर्दोनोश मुयस्सर है। कमिश्नर मुल्तान ने इंतजामिया पर जोर दिया कि ओपन मार्केट में अशियाए खुर्दोनोश की कीमतें कंट्रोल रखी जाएं। ब्रीफिंग में बताया गया कि डिवीजन में गुज़िश्ता माह 115 प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स ने 31,527 छापे मारे, 58 मुकदमात दर्ज, 223 गिरा फरोश गिरफ्तार कर लिए गए। कमिश्नर मुल्तान डॉक्टर इरशाद अहमद आरपीओ जावेद अकबर रियाज का रमजान बाजारों का अचानक दौरा। अवाम के लिए रमजान बाजारों में मौजूद सहूलियात का जायजा लिया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर आमिर करीम खान ने रमजान बाजारों के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। कमिश्नर मुल्तान ने कहा कि डिवीजन के तमाम अजला तहसीलों में रमजान बाजारों का दौरा कर रहा हूँ, अवाम को किसी चीज़ की कमी नहीं आने देंगे। आरपीओ मुल्तान डिवीजन ने बताया कि रमजान बाजारों में 300 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार तैनात किए गए हैं। तमाम रमजान बाजारों के बाहर ट्रैफिक मैनेजमेंट के भरपूर इंतजाम किए गए हैं। बात करेंगे संदेलियां वाली की। संदेलियां वाली थाना सदर कमालिया की हदूद में सोशल मीडिया पर असलहा की नुमाइश करने वाला मुलजिम गिरफ्तार, नाजायज असलाह भी बरामद। संदेलियां वाली में डीपीओ टोबा के हुक्म पर सोशल मीडिया पर नाजायज असलहा के साथ तस्वीर और वीडियोस अपलोड करने वाले के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। एसएचओ थाना सदर कमालिया ने कार्रवाई करते हुए सोशल मीडिया पर असलहा की नुमाइश करने वाले मुलजिम बिलाल को गिरफ्तार कर लिया, जिसके कब्जे से असलहा नाजायज बरामद, मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुल्तान की ज़िले इंतजामिया की जानिब से बाबर चौक वेहाड़ी रोड पर शानदार यादगार का इफ्तिताह किया गया। डिप्टी कमिश्नर आमिर करीम खान ने इस मौका पर कहा कि बिजनेस कम्युनिटी के ताउन से शहर में ब्यूटिफिकेशन के मंसूबे जारी हैं। बाबर चौक की तर्ज पर एसपी चौक पर भी यादगार मुकम्मल कर ली गई है। मजीद कहा कि मॉडल टाउन चौक और सहू चौक पर भी यादगारें तकमील के आखिरी मराहल में हैं। मियां चिन्नू के नवाही इलाका आशिकाबाद के एक घर में आग भड़क उठी। आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। आग से मकान की छत, कीमती सामान, नकदी जल कर राख। अवाम ने अपनी मदद आप आग पर काबू पा लिया। घर के कीमती सामान जलने के सदमे से गरीब मजदूर की बीवी और वालिदा जहनी तवाजुन खो बैठी, अस्पताल मुंतकिल। संदेलियां वाली आरएचसी आरोती अमले ने कानून की धज्जियां बिखेर दी, दरख्त काट कर फरोख्त करने लगे। डॉक्टरों की मिली भगत से अरूती अस्पताल का अमला दरख्त फरोख्त करने लगा। आज तक न्यूज की टीम जब कवरेज के लिए अस्पताल पहुंची तो दरख्त काटने वाला अरशद नामी चौकीदार डॉक्टर बन के गाली गलोच और जान से मारने की धमकियां देने लगा। शहरियों का सीईओ हेल्थ टोबा टेक्सिंग से नोटिस लेने का मुतालबा। कसूर रमजानुल मुबारक के दौरान मसाजिदों इमाम बारगाहों पर दौरान तरावी सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। तमाम मसाजिद और इमाम बारगाहों पर पुलिस के जवान अलर्ट। एलीट फोर्स के एहलकार शहर में मसाजिद और इमाम बारगाहों के इर्द गिर्द गश्त कर रहे थे। एसडीपीओस और एसएचओस भी ड्यूटी की चेकिंग और एहलकारों को ब्रीफ कर रहे हैं। डीपीओ सुहेब अशरफ का कहना है कि ज़िले पुलिस शहरियों की जान, मालो इज्जत की हिफाजत के लिए हम वक्त अलर्ट और मुतहरिक है। तरावी और सहरी के औकात में सिक्योरिटी ड्यूटी में गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। गंदम की कटाई का सीजन शुरू होते ही दरांती की अहमियत बढ़ जाती है। आरिफ वाला के नवाही इलाके चौक मरले में तैयार होने वाली दरांतियां इलाका भर में मशहूर हैं। इन दरांतियों की तैयारी पर देखते हैं आरिफ वाला से मोहम्मद यार गुज्जर की रिपोर्ट। आरिफ वाला में गंदम की कटाई से पहले दरांती की तैयारी। काश्तकारों की जानिब से दरांती तैयार करने वाले कारीगर की दुकानों पर रश लगा हुआ है। जदीद तरीकों के बावजूद भी गंदम की हाथ से कटाई के लिए दरांती की अहमियत आज भी कायम है। गंदम की फसल कटाई के लिए तैयार है। मैं यहाँ से नई दादरी लेने के लिए आया हूँ।
اور یہاں کی داتریاں بہت اچھی ہیں۔ گندم کی ہاتھ سے کٹائی کے لیے درانتی کا تیز اور اعلیٰ کوالٹی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ پہلے درانتی کی تیاری ہاتھ سے کی جاتی تھی، لیکن اب یہ مشینوں پر تیار ہوتی ہے۔ خام لوہے سے سال بھر درانتیاں تیار کرنے والے کاریگر ان دنوں میں بہت خوش دکھائی دیتے ہیں۔ جب بھی گندم کا سیزن آتا ہے تو ہمارے کام میں تیزی آ جاتی ہے، لوگ ہم سے نئی اور پرانی درانتیاں مرمت کروانے کے لیے۔ کاشتکاروں کے مطابق اگر درانتی اچھی ہو تو فی ایکڑ گندم کی کٹائی سے اوسط بھی بڑھ جاتی ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد یار گجر۔ رپورٹ آپ نے جانی، اب رخ کریں گے قصور کا۔ قصور راہزنی اور موٹر سائیکل چھیننے کی درجن سے زائد وارداتوں میں ملوث ڈکیت گینگ کے 4 ارکان کو گرفتار کر لیا گیا۔ تھانہ مصطفیٰ آباد پولیس کی راہزنی کی وارداتوں میں ملوث ڈکیت گینگ کے خلاف کامیاب کارروائی۔ فیروز پور روڈ اور ملحقہ راستوں پر وارداتیں کرنے والا چاند عرف چاندی ڈکیت گینگ کے 4 ارکان گرفتار۔ 3,50,000 روپے نقدی، 2 موٹر سائیکل، موبائل فون، دیگر سامان اور اسلحہ برآمد۔ دوران تفتیش ملزمان نے مصطفیٰ آباد اور اس کے گرد و نواح میں 16 وارداتوں کا انکشاف کیا ہے۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ میاں چنو ڈی پی او سید ندیم عباس رمضان المبارک کے سیکیورٹی انتظامات چیک کرنے تھانہ سٹی میاں چنو پہنچ گئے۔ ڈی پی او سید ندیم عباس نے ڈی ایس پی میاں چنو اور ایس ایچ او شعبان خالد گرایا کے ہمراہ سیکیورٹی انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ڈی ایس پی ناصر علی ثاقب نے سیکیورٹی انتظامات پر بریفنگ دی۔ ڈی پی او نے حیدر اسکواڈ میاں چنو اور تھانوں کی موبائل گشت کو بھی چیک کیا۔ ڈی پی او نے مساجد اور امام بارگاہوں پر تعینات افسران اور جوانوں کو ڈیوٹی الرٹ ہو کر کرنے کے بارے میں بریفنگ دی۔ صادق آباد کے نواحی علاقے تھانہ احمد پور لمحہ کی حدود چوک چدڑ دائم موڑ میں بھتہ مافیا سرگرم، اہل علاقہ کا احتجاج۔ صادق آباد تھانہ احمد پور لمحہ کی حدود چوک چدھر دائم موڑ پر ڈاکوؤں نے مسجد کے باہر نمازیوں پر فائرنگ کر دی۔ نمازی معجزانہ طور پر محفوظ رہے۔ فرار ہوتے ہوئے مسلح افراد نے بجلی کے 2 ٹرانسفارمر اور قریبی دکانوں پر فائر کر دیے، جس سے دونوں ٹرانسفارمر اور دکانوں کو نقصان پہنچا، جس سے بجلی کی فراہمی منقطع ہو گئی۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ فائرنگ کرنے والے یہ کچا کے ڈاکو ہیں، جن کے سہولت کار یہاں پر موجود ہیں۔ ہمارا علاقہ 3 تھانوں تھانہ بھونگ، تھانہ کوٹ سبزل، تھانہ احمد پور لمحہ کے درمیان میں واقع ہے، لیکن یہاں پر ڈاکو بلا خوف خطرناک کارروائیاں کرنے لگے ہیں۔ ہجرہ شاہ مقیم میں ڈاکو راج، پولیس سو گئی۔ 6 ڈاکوؤں نے میونسپل کمیٹی کا ٹیوب ویل ٹرانسفارمر لے اڑے۔ مزاحمت پر اہلکار شدید زخمی ہو گیا۔ اجرا شاہ مقیم کے نواحی گاؤں تارا سنگھ میں میونسپل کمیٹی کے ٹیوب ویل پر تعینات آپریٹر گلزار کو 6 ڈاکوؤں نے یرغمال بنا کر بجلی کا ٹرانسفارمر اتار لیا۔ مزاحمت کرنے پر ڈاکوؤں نے گلزار کو تشدد کا نشانہ بنا دیا۔ رنالہ خرد کے نواحی گاؤں میں زہریلے بیر کھانے سے 2 افراد جاں بحق، 3 بچوں کو تشویشناک حالت میں ڈسٹرکٹ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ رنالہ خرد کے نواحی گاؤں 5-1L میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں بیر کھانے سے گھر کے 5 افراد کی حالت غیر ہو گئی۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو موقع پر پہنچ گئی۔ بیر کھانے سے دادا پوتا موقع پر جاں بحق ہو گئے، جبکہ 3 بچوں کو تشویشناک حالت میں ڈسٹرکٹ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پنجاب کے دیگر شہروں کی طرح تو لمبا شہر اور گرد و نواح میں بھی گندم کی کٹائی کا آغاز ہو گیا، جس سے کسانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ کاشتکاروں کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت کی اوپن پالیسی سے چھوٹے کاشتکار کافی مطمئن دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسری طرف حکومت کا گندم کی قیمت میں اضافے سے بہترین ریٹ ملنے پر اچھا منافع ملنے کی توقع ہے۔ مہنگے بیج، کھاد، سپرے اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے سے چھوٹا کاشتکار کی پریشانیوں میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ نئی گندم مارکیٹ میں آنے سے آٹے کی قیمتوں میں خاطر خواہ کمی بھی متوقع ہے، جس سے مزدور طبقے کو ریلیف ملے گا۔ میاں چنو احساس کفالت سینٹر پر خواتین کا غیر معمولی رش۔ تیز دھوپ میں کھلے آسمان تلے خواتین بچوں کے ساتھ ذلیل و خوار ہونے لگیں۔ اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کی اپیل بھی کر دی۔ احساس کفالت سینٹر پر خواتین کا غیر معمولی رش، جس کی وجہ سے سائل خواتین روزے کی حالت میں بچوں کے ساتھ تیز دھوپ میں کھلے آسمان تلے ذلیل و خوار ہو رہی ہیں۔ سائل خواتین نے بتایا کہ ہم چوتھے روز سے صبح سویرے احساس سینٹر پر آتی ہیں اور اپنی باری کا انتظار کرتے کرتے شام کو خالی ہاتھ واپس لوٹ جاتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا تیز دھوپ میں کھڑے کھڑے بعض عورتیں سر چکرا کر بے ہوش ہونے کے واقعات بھی پیش آ چکے ہیں۔ یہاں سائے کے لیے سائبان کا بندوبست بھی نہیں ہے۔ فیروز والا کے علاقے لبان والا 2 گروپوں میں جھگڑے کے دوران فائرنگ، پولیس کانسٹیبل شدید زخمی ہو گیا۔
आसिफ गुलजर और रमजान डोगर के दरमियान लड़ाई झगड़े को रोकने डीएसपी फिरोजवाला पहुंचे। दोनों ग्रुपों की फायरिंग से पुलिस का शेर जवान गर्दन में गोली लगने से शदीद जख्मी हो गया। डीएसपी फिरोजवाला जख्मी एहलकार को छोड़कर भाग गया। दोनों ग्रुप फायरिंग करते मौका से फरार हो गए। जख्मी होने वाले पुलिस कांस्टेबल कासिम को तिब्बी इलाज के लिए मी अस्पताल लाहौर मुंतकिल कर दिया। न्यूज बुलेटिन से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए आज तक न्यूज।